جی अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज 15 जून 2025 और आपके सामने एक बहुत ही खूबसूरत गुंबद सा नज़र आ रहा है और आप बेकाब मीनारा भी देख रहे हैं। कहते हैं कि ये यूरोप के अंदर सबसे बड़ी मस्जिद इस लिहाज से है कि यहाँ जो कैपेसिटी है लोगों की, साथ जो बड़े बड़े हाल हैं वो मिला के, और इसके इर्द गिर्द बहुत ज़्यादा आबादी है। यानी वो नमाजी जो मस्जिद में नमाज जाके पढ़ना चाहते हैं वो इसके अतराफ़ में आके बस के, और ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह ये कलमा तौहीद जो कि इन ममालिक में जहाँ ईसाई बसते हैं, इतनी बड़े साइज़ में लिखा, बात कर रहा हूँ मैं बैतुल फतूह मस्जिद की। ये इसकी बैक ग्राउंड है, बैक वाली साइड जो कि मेन मस्जिद का हिस्सा है। सामने आपने देखा उस साइड पे बड़े बड़े हॉल हैं, एंट्री है, ऑफिसेस हैं। ये अल्लाह ताला का एक फ़ज़ल है, एक एहसान है अपनी कायम करदा जमात पे कि इतनी खुली और इतनी वसी मस्जिद अता की जमात को। ये आज के वक्त के मुताबिक यहाँ की ज़रूरत भी है, क्योंकि बहुत सारे अहमदी जो अपने देश में एक इस्लाम के नाम पे बने देश पाकिस्तान में सताए गए हैं, मज़हब के नाम पे। प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम लेके लोग जो हैं वो अहमदियों को वहाँ तंग करते हैं, जुल्म करते हैं, और फिर अहमदी लाजमी बात है उन्होंने बाहर आके यहाँ यूरोपियन ममालिक में बना ली, आबाद हुए। जब इस पे गौर करते हैं तो यही लगता है कि अल्लाह ताला का इसके अंदर कोई ख़ास मंशा, कोई ख़ास इसके पीछे हिकमत थी कि अहमदियों को पूरी दुनिया में हलामियाँ फैला दें, जिसके ज़रिए खुदा ताला की वहदानियत और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का असल इस्लाम जो है वो दुनिया में फैले। ये खूबसूरत मीनारा कई दफ़ा यहाँ पे अखबारात की ज़ीनत बन चुका है। इस बिल्डिंग को अगर हम अतराफ़ से देखें तो काफ़ी वो आगे देखें, वो पीछे आगाज़ में भी है, भी एक साइड से हमने देख लिया, अभी हम दूसरी साइड पे भी जाएंगे। यहाँ मरकज़ी दफ्तर हैं यूके की जमात के, तो अभी अंदर जाके दूसरी साइड से आपको कुछ मनाज़र दिखाते हैं। गैलरी में दाखिल हो गए और यहाँ पे हज़ूर अक़दस का जो खिताब है, मेहमान जो मुअज़्ज़ज़ उनके साथ हर साल जो अमन के पैगाम पहुँचाया जाता है, या कुछ तस्वीर लगी हुई हैं आगे। इस साइड पे भी आप देख सकते हैं कि यूरोप, अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, जर्मनी की पार्लियामेंट्स या जो दूसरे बड़े बड़े इदारे हैं वहाँ जो हज़ूर अक़दस का खिताब है उनकी तस्वीर जो हैं एज़ रिकॉर्ड यहाँ लगाई गई। बड़ी ज़बरदस्त मॉडर्न टेक्निक के मुताबिक साफ़ सुथरी ये इमारत है और मुख्तलिफ़ दफातर भी हैं यहाँ पे। फिर आपके सामने ये हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तस्वीर है, जिन्होंने ये दावा किया कि मैं वही इमाम महदी हूँ जिसके मुतल्लिक़ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उम्मत को बताया था कि जब वो इमाम महदी तशरीफ़ लाएँ तो मुसलमानों पे ये फ़र्ज़ है कि वो ना सिर्फ ये कि बर्फ़ की सिलों पे घुटनों के बल पे उनको चल के जाना पड़े, तो वो उस इमाम महदी तक पहुँचें और उनको नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सलाम पहुँचाएँ। ये फिर खुलफ़ाए अहमदियत है। और इसके बाद इस साइड पे भी आप दो तस्वीर, एक बड़ी तस्वीर हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम की और मौजूदा जो हुज़ूर है उनकी देख रहे हैं। फिर यहाँ रास्ता ऊपर जा रहा है, अभी चलेंगे इंशाअल्लाह जी। ये देखें बैतुल फतूह कॉम्प्लेक्स का बोर्ड भी है, और फिर यहाँ इस गैलरी में भी ज़बरदस्त तस्वीर लगी है। ज़बरदस्त किस्म की ये एक तस्वीर है जिसमें लिखा हुआ है पानोरामिक व्यू ऑफ द खिलाफत सेंटनरी कॉन्फ्रेंस, क्वीन एलिज़ाबेथ II कॉन्फ्रेंस सेंटर लंदन। ये सेकंड फ्लोर के ऊपर है माशाल्लाह। साइड पे अमूर नंबर 1, अमूर नंबर 2, छोटी सहूलियात, किचन, मीटिंग रूम 2A। ले जी माशाल्लाह। साया
تبلیغ سیکرٹری. جی ماشاء اللہ تبلیغ بہترین. جی ماشاء اللہ بیت الفتوح بلڈنگ، اس میں دفاتر اتنے زیادہ ہیں کہ انسان جو ہے اس کو اور راؤنڈ کرتے کرتے بھی میں کافی ٹائم چاہیے. دیکھیں جی ماشاء اللہ پورا 3 اور 4 فلور تک ماشاء اللہ اس کے اوپر بہت بڑا کمپلیکس ہے یہ نور ہال. جائیداد آفس، لیکن میرا خیال ایکسیس صرف کارڈ کے ذریعے، ویسے نہیں انسان اندر جا سکتا. جی یہ وہ خوش قسمت انسان ہیں جنہوں نے اس مسجد یا اس پورے بلڈنگ کے بنوانے میں ایک بڑی اماؤنٹ جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی راہ میں قربان کی کہہ سکتے ہیں. سینکڑوں نام ہیں جو لوگوں نے اپنے پیاروں کی طرف سے، اپنے بزرگان کی طرف سے یا اپنی طرف سے یہاں دیے ہوئے ہیں، اور یہ سب ان سب کی یہ کٹھی کاوش سے یہ اتنا بڑی جو ہے بلڈنگ آپ دیکھ رہے ہیں. چلیں جی ابھی ہم آپ کو لائبریری بھی دکھا دیتے ہیں. اوپن کا سائن لگا ہوا ہے، یہاں کچھ دوست بیٹھے ہیں ماشاءاللہ. انٹر ہوتے ہی جو دنیا کی ٹاپ کی لائبریری جن کا جو سٹینڈرڈ ہے، آپ اس کو اس کے ساتھ موازنہ کر سکتے ہیں. ابھی ہم مصر میں بعض دیکھ کے آئے تھے بڑی بڑی پرانی ان کی لائبریریز، اور اس کو اگر ہم دیکھیں یہاں جو چیزیں رکھی گئی ہیں، دکھائی گئی ہیں، تصاویر مختلف اوقات میں، یا پھر بڑی بڑی جو مساجد ہیں یورپ کی بنی ہوئی، ان کی پھر پیارے آقا کے ساتھ جو وزٹس ہوتے ہیں وہاں، اور جو مہمان آتے ہیں، مینارۃ المسیح کا ایک ماڈل رکھا گیا ہے. پھر یہاں پہ خلفائے احمدیت کے اپنے دور میں جو خدمات دین کی گئیں ان کا ذکر ہے. اور وہاں اگر کوئی مہمان وزٹ بھی تو آپ اس سائڈ پہ اوپر والے حصے میں چلتے ہیں. اوپر والے حصے میں پھر ویسے ہی بہت ہی یادگار چیزیں جو پرانی، یہ دیکھیں یہاں ایک دروازہ مجھے نظر آیا لگا ہوا، اور اس پہ لکھا ہوا ہسٹوریل گیٹ آف مغل پیریڈ ٹو بی 400. اب یہ چیزیں اس طرح عام طور پہ ہر شخص کو شاید پسند نہ، لیکن جن کو شوق ہوتا ہے ہسٹری جاننے کا اور پرانی چیزوں کا، وہ بڑے شوق سے ایسی چیزوں کو دیکھتے ہیں. اس سائڈ پہ بھی آپ دیکھیں قرآن مجید کے جو مختلف نسخے ہیں وہ ہیں، اور اس جگہ پہ بھی بعض سپورٹس سے متعلقہ چیزیں لگی ہوئی ہیں. یہاں مجھے تصویر نظر آ رہی ہے بزرگوں کی جو اب اس جہان میں نہیں ہیں. میر محمود صاحب کی تصویر ہے، اور پھر اسی طرح یہ آگے اسلام اینڈ دا انوائرمنٹ، جس طرح اسلام مختلف وقتوں میں پھیلا. ایک مسجد کا یہ نقشہ یہاں لگایا گیا ہے، مسجد قباء کا یہ نقشہ یہاں لگایا گیا ہے. جن لوگوں نے سعودیہ کا ٹور کیا ہے وہ جانتے ہیں. پھر مسجد فضل درمیان میں، اور باقی جو مساجد ہیں ان کی تصاویر ہیں. یہاں بھی ایک ماڈل ہے، آل ماڈل اسٹوڈیو، اور پھر اس سائڈ پہ بھی مختلف جو تصاویر ہیں وہ آپ دیکھ رہے ہیں. یہاں بھی ایک ماڈل ہے آپ کے سامنے. ایک ہسٹری ڈپارٹمنٹ کے لیے ریزروڈ ایریا ہے. یہاں پھر قرآن مجید کے مختلف زبانوں میں جو تراجم ہیں، جو سندھی ہے، یوروبا، رشین، یہ محض اللہ تعالیٰ کا فضل اور احسان ہے کہ آج کے دور میں جہاں دنیا صرف مال کے پیچھے بھاگتی ہے، اللہ تعالیٰ نے عرب ممالک کو مال سے کیا کہتے ہیں مالا مال، لیکن ان کو یہ توفیق نہیں حاصل ہوئی جو جماعت احمدیہ کو لوگوں کے پارٹیسپیشن یعنی چندہ سے یہ قرآن کے تراجم دنیا میں پھیلانے کی مل رہی ہے. آفتاب احمد خان کے نام سے یہاں آپ دیکھ سکتے ہیں کس طرح خلافت لائبریری جو ربوہ میں ہوتی تھی اس کی جو یاد تھوڑی تازہ ہو جاتی ہے. وہاں بھی ایسے حصے بنے ہوتے تھے مختلف، جس بندے کو جس کی ٹاپک کے متعلق کوئی چاہیے بک وہ لے سکتا. اس سائڈ پہ بھی پرانی جو ہسٹوریکل جو رسالے ہیں وہ دکھائے، فری بکس
to take away